बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद लुक़मान रज़ा और प्रोग्राम शान-ए-रमज़ान की एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इस वीडियो में वालिदैन के जो हुकूक़ हैं उसके बारे में गुफ्तगू होगी। अल्लाह सुब्हानहु व तआला के बाद वो हस्ती और वो लोग जिनके शुक्र अदा करने का ख़ुद अल्लाह ताला ने भी हमें हुक्म दिया, वो हमारे वालिदैन हैं। सूरह लुक़मान में इरशाद फरमाया, अनिश्कुर ली वली वालिदैक, कि मेरा भी शुक्र अदा करो और अपने वालिदैन का यानी अपने माँ बाप का भी शुक्र अदा करो। तो कितनी प्यारी बात है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला जहाँ ये फरमा रहा है कि तुम मेरा शुक्र अदा करते रहो, वहीं अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये भी इरशाद फरमा रहा है कि मेरे साथ साथ मेरे जो अपने तुम्हारे वालिदैन हैं, जो तुम्हारे माँ बाप हैं, उनका भी शुक्र अदा करते रहो। और फिर बारहा कुरान करीम में ये फरमाया गया, व बिल वालिदैनि इहसाना, कि अपने वालिदैन के साथ एहसान करो, अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करो, अपने वालिदैन के साथ नेकी का और भलाई का मामला करो। और सूरह बनी इसराइल में इरशाद फरमाया, वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि इहसाना, कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला तुम्हें ये हुक्म देता है कि तुम सिर्फ़ एक अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके अलावा किसी की इबादत न करो, और अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। और फिर फरमाया, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, अगर तुम्हारे वालिदैन में से दोनों या दोनों में से एक या दोनों बुढ़ापे की उम्र तक पहुँच जाएं, तो फिर क्या करो, फ़कुल लहुमा उफ़, फिर उफ़ तक भी न कहो, वला तनहरहुमा, ना उन्हें झिड़को, वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, और उनके साथ बड़ी आजिज़ी और नरम दिली के साथ बात करो। जब हम सूरह बनी इसराइल की इस आयत मुबारका पर गौर करते हैं तो हमें पता चलता है, और सूरह लुक़मान की उस आयत मुबारका को भी मद्देनज़र रखिए, निश्कुर ली वली वालिदैक, कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने साथ हमारे वालिदैन का तज़किरा कर रहा है कि मेरी इबादत करो, मेरा शुक्र अदा करो, मेरे अलावा किसी की इबादत ना करो, लेकिन जहाँ मेरा शुक्र अदा कर रहे हो वहाँ अपने वालिदैन का शुक्र भी अदा करो। और साथ ये भी फरमाया जा रहा है कि अपने वालिदैन के साथ भलाई का और नेकी का मामला करो, अच्छा सलूक करो। और ये भी फरमाया कि अगर इन दोनों में से तुम्हारे माँ या बाप में से कोई एक भी बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाए, या दोनों बुढ़ापे की उम्र तक पहुँच जाएं, तो फिर उन्हें उफ़ तक न कहो, यानी कोई ऐसी उनके सामने थोड़ी सी भी, हल्की सी, मामूली सी भी ऐसी बात न करो कि जिससे उनकी गुस्ताखी होती हो या जिससे उनको कोई तकलीफ़ पहुंचती हो। ये उफ़ लफ्ज़ उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं। कोई हमें कोई बात कहे या हमारे वालिदैन हमें कोई हुक्म दें, कोई बात करें और आगे से हम कहें उफ़, ये काम ये मैं करूं, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला यही फरमा रहा है कि अगर तुम्हारे वालिदैन तुम्हें किसी बात का हुक्म दें या तुमसे कोई बात करें, अगरचे वो नागवार भी हो, अगरचे वो सख्त भी हो, तो उससे उनके बात के आगे, उनके हुक्म से के आगे ये नहीं कहना उफ़ मैं ये करूं, आप ऐसे कह रहे हैं। और फिर साथ ही अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहा है, बल्कि क्या कहना है, इसके साथ वला तनहरहुमा, उन्हें झिड़कना भी नहीं, उन पर सख्ती नहीं करनी, क्योंकि जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो फिर वो बज़ाहिर हमारे मोहताज हो जाते हैं, वीकनेस आ जाती है। बाज़ औक़ात अल्लाह न करे, अल्लाह ताला सब लोगों के वालिदैन को तंदुरुस्त और सलामत रखे। बाज़ औक़ात जो बूढ़े वालिदैन होते हैं उनकी कमर दोहरी हो जाती है, झुक जाते हैं, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, कुछ बीमारियां जो हैं वो घेर लेती हैं, और बुढ़ापे की कमज़ोरी और वो आसार जब जिस्म पर ज़ाहिर होते हैं तो कमज़ोरी भी होती है। तो उस हालत में बाज़ औक़ात ये भी होता है कि हमारे बुज़ुर्ग जो हैं उनमें थोड़ी सी तुरश रवी भी आ जाती है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहा है कि चाहे वो जैसी भी बात करें, नागवार भी गुज़रे, तुमने उफ़ भी नहीं कहना और उन्हें झिड़कना भी नहीं और उन पर सख्ती भी नहीं करनी। और फिर उस वक्त क्योंकि वो हमारे बज़ाहिर मोहताज हो चुके होते हैं, हमारे ज़िम्मेदारी होती है कि हम उनका ख़याल रखें। तो वला तनहरहुमा से आगे क्या फरमाया, वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, अब तुमने सख्त बात नहीं करनी, झिड़कना भी नहीं, बल्कि नरम दिली के साथ, आजिज़ी के साथ करीम बात करनी है। करीम से मुराद बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ बात करनी है, शराफ़त से बात करनी है, और उनकी इज़्ज़त और एहतराम को मलहूज़ ख़ातिर रखना है। और फिर फरमाया कि वरब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा वख़्फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल,
کہ ان کے لیے نرمی سے اپنے بازو بچھائے رکھنے ہیں، یعنی وہ جو کام کہیں اپنے بازو بچھا دو، فوراً ان کاموں کے لیے کوشش کرنا شروع کر دو، اور پھر وقفض لہما جناح الذل، یہ اپنے نرم دلی کے بازو بچھائے رکھنے ہیں، اور وقل لہما وقفض لہما جناح الذل وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ان کے لیے تم نے کیا کہنا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں کیا دعا کرنی ہے، وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے میرے رب میرے ان دونوں والدین پر رحم فرما جیسا کہ بچپن میں ان دونوں نے مجھے پالا۔ تو اب کیسی پیاری یہ آیت کریمہ ہے، یہ بات اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں فرما رہا ہے، ہمیں یاد دلا رہا ہے کہ یاد کرو جب تم پیدا ہوئے تھے، روتے تھے، جب تم چھوٹے سے بچے تھے، شیر خوار بچے تھے، ماں کی چھاتی سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں غذا عطا کی، پہلے ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے غذا عطا کی، پھر ماں کی چھاتی سے اللہ تعالیٰ نے غذا عطا کی، پھر وہی ماں وہی باپ، باپ نے کما کے تمہارے لیے لائے گھر میں، والدین کما کے لاتے رہے، تمہیں کھلاتے رہے۔ تو اس وقت کو یاد کرو کہ تم بالکل چھوٹے تھے، تم ضد بھی کرتے تھے، تم روتے بھی تھے، تم مچلتے بھی تھے، لیکن انہیں پھر بھی تم پر پیار آتا تھا، وہ تمہارے ساتھ نرم دلی کا مظاہرہ کرتے تھے، حتیٰ کہ بچہ بستر پر پیشاب کر دے تو ماں جو ہے وہ خود گیلی جگہ پر سو جاتی ہے، بچے کو خشک جگہ پر سلا دیتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہی وقت یاد دلا رہا ہے کہ اے بندے وہ وقت یاد کر بچپن میں کہ تجھے چلنا نہیں آتا تھا، تجھے بولنا نہیں آتا تھا، تجھے بولنا کس نے سکھایا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عطا سے تیرے والدین نے سکھایا۔ تجھے چلنا کس نے سکھایا؟ اللہ تعالیٰ کی عطا سے تیرے والدین نے سکھایا۔ اور والدین کا شکر کس لیے؟ بظاہر اللہ تعالیٰ ہی اولاد عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ حقیقت میں اولاد اللہ ہی عطا فرماتا ہے، لیکن اس کا جو ظاہری سبب بنتا ہے وہ ہمارے والدین ہوتے ہیں۔ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے والدین سے محبت کا عالم کہ اگرچہ آپ در یتیم پیدا ہوئے، آپ کے والد گرامی پہلے ہی پردہ فرما چکے تھے، پھر آپ چھوٹی سی عمر میں تھے تو آپ کی والدہ محترمہ وہ وصال کر گئیں، تو پیارے آقا فرمایا کرتے تھے کہ اگر میں نماز بھی پڑھ رہا ہوں اور میری امی جان ہوتیں موجود یہاں پر تو پھر وہ مجھے پکارتیں تو میں اپنی نماز توڑ دیتا، اپنی والدہ کا حکم مانتا۔ تو یہ مسئلہ بھی ہے کہ نفلی نماز اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ کے والدین آپ کو بلائیں پکاریں تو پھر آپ فوراً اپنے والدین کے حکم پر لبیک کہیں، ان کی پکار کا جواب دیں۔ اسی طرح والدین کی خدمت میں کتنی عظمت ہے کہ سیدنا اویس قرنی رضی اللہ عنہ جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری عہد مبارک میں موجود تھے، لیکن صرف اپنی والدہ کی خدمت کی وجہ سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری طور پر زیارت نہیں کر سکے، یعنی صحابیت کا درجہ نہ پا سکے۔ خیر التابعین ہیں، تابعین میں سب سے بہتر ہیں، پیارے آقا نے خود ان کے بارے میں ارشاد فرمایا۔ اور پھر والدہ کی خدمت ہی کی وجہ سے چند دن کے لیے آئے مدینہ طیبہ میں، لیکن پیارے آقا کہیں سفر پر تشریف لے جا چکے تھے اور والدہ نے حکم دیا تھا کہ بس اتنے دن وہاں رہنا، اس سے زیادہ نہیں رہنا۔ وہ بیمار تھیں، ان کی خدمت یہ کیا کرتے تھے، تو اتنے دن رہے، واپس آگے، پیارے آقا کی زیارت نہ ہو سکی۔ تو سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے پیارے آقا نے یہی ارشاد فرمایا تھا کہ جب اویس قرنی کے پاس جانا تو ان سے کہنا کہ میری امت کے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا کرنا۔ تو اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ اپنی والدہ کی بہت زیادہ خدمت کرنے والے ہیں، کہ اپنی والدہ کی خدمت کی وجہ سے وہ میری بظاہر زیارت بھی نہیں کر سکے، صحابیت کا درجہ بھی نہیں پا سکے۔ ہاں یہ ہے کہ وہ خیر التابعین ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ والدین کی خدمت اور عظمت کا کیا درجہ ہے۔ ان کی خدمت بھی کرنی چاہیے، ان کے ساتھ نیک سلوک کرنا چاہیے، ان کے ساتھ برا سلوک نہیں کرنا چاہیے، ان کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے۔ Please subscribe channel 9 News Web TV and don't forget to click the bell icon. Thanks.